प्यारे बच्चों, आज के सबक में हम पढ़ेंगे कुरैश की मुखालफत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित कदमी। तो चलिए शुरू करते हैं। कुरैश की मुखालफत। ऐलान नबूवत से पहले अहले मक्का हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा एहतराम करते थे। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहते थे। लेकिन जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सिर्फ एक अल्लाह की तरफ बुलाया और उन्हें बुत परस्ती और शिर्क से मना फरमाया, तो वो भड़क उठे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त मुखालिफ हो गए। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदकलामी करते, आपको शायर और दीवाना कहते, आपके रास्ते में कांटे बिछाते। एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल्लाह में नमाज पढ़ रहे थे कि अबू जहल अपने साथियों से कहने लगा कि कौन है जो ऊँट की ओचड़ी लाए और जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करें तो उनकी पीठ पर डाल दे। ये सुन के अकब बिन अबी उठा और कुछ काफरों के साथ मिलकर ऊँट की ओचड़ी ले आया। जब आप सजदे में गए तो उसने वो ओजड़ी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कंधों के दरमियान डाल दी। ये देखकर वो हंसी के मारे एक दूसरे पर गिरने लगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे ही में पड़े रहे, यहाँ तक कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दीगर अहले ईमान के साथ आईं और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों से ओजड़ी हटाई। इस्लाम को फैलने से रोकने के लिए कुफार ने न सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरह की जिस्मानी और जहनी तकलीफ पहुंचाई, बल्कि आपके साहबा अकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर भी जुल्म और सितम की इंतहा कर दी। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित कदमी। कुरैश नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को मनसूख करने के लिए झूठा प्रोपेगेंडा करने लगे कि कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम नहीं बल्कि पहले लोगों के किस्से और कहानियां हैं। जब कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब से कहा और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग के काम से रोकें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मोहतरम चचा से फरमाया, अल्लाह की कसम अगर ये लोग मेरे दाएं हाथ पे सूरज और बाएं हाथ पे चांद भी रख दें, फिर भी मैं अपना काम जारी रखूंगा यहाँ तक कि इस्लाम फैल जाए या इस्लाम फैलते हुए मेरी जान चली जाए। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की साबित कदमी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खलीफा के ग़ुलाम थे। अनिया उम्मिया बिन खल्फ के ग़ुलाम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम कबूल करने पर अमिया ग़ज़बनाक हो गया। अमिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन में रस्सी डालकर आवारा लड़कों से कहता कि इन्हें घसीटते फिरो। अमीनिया हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भूखा प्यासा रखता, तपती रेत पर लटका कर सीने पर वज़नी पत्थर रखवा देता और इस्लाम छोड़ने पर मजबूर करता। लेकिन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़बान से अहद अहद यानी अल्लाह एक है के अलावा कोई और बात ना निकलती। आखिरकार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जुल्म अमिया से ख़रीद कर आज़ाद कर दिया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का चचा उन्हें खजूर की चटाई में लपेट कर धुनवा देता। हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और उनके वालिदैन को अबू जहल तपती धूप में गर्म पथरीली ज़मीन पर
لٹا کر سزائے دیتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ایسی حالت میں دیکھ کر حوصلہ دیتے اور فرماتے، اے آل یاسر صبر کرنا، تمہارے لیے جنت ہے۔ حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ ابو جہل کی اس تشدد کی وجہ سے شہید ہو گئے۔ ان کی اہلیہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو جہل نے نیزہ مار کر شہید کر دیا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ بن اراد کو کفار دہکتے انگاروں پر لٹا دیتے اور ایک شخص ان کی چھاتی پر پاؤں رکھ دیتا۔ ان کی چربی پگھلتی جس سے انگارے بجھ جاتے۔ ان کی پشت جلنے سے داغدار ہو گئی تھی۔ ان سب تکالیف اور ظلم و ستم کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کی ثابت قدمی اور استقلال میں ذرہ بھر بھی کمی نہ ہوئی۔ قریش کی مخالفت کے اسباب۔ قریش کے سرداروں کو خطرہ تھا کہ اگر اسلام پھیل گیا تو ان کی سرداری ختم ہو جائے گی۔ انہیں اپنے باپ دادا کا دین چھوڑنا بڑا عجیب لگتا تھا۔ کچھ لوگ بنو ہاشم سے دشمنی کی وجہ سے اسلام کی مخالفت کر رہے تھے اور کچھ تکبر کی وجہ سے اسلام نہیں کر رہے تھے۔ قریش مکہ بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے خانہ کعبہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ قریش مکہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی فرشتے کو کیوں نہیں مقرر کیا۔ وہ اپنی جہالت اور ہٹ دھرمی کی بنا پر اسلام قبول کرنا نہیں چاہتے تھے۔ یہی وہ بنیادی اسباب تھے جن کی وجہ سے کفار مکہ نے اسلام کی شدید مخالفت کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان پر ظلم و ستم کیا۔ کفار مکہ کے ظلم و ستم کے باوجود آپ اور دیگر اہل ایمان ثابت قدم رہے۔ پیارے بچوں، اس میں ہم نے سیکھا کہ کس طریقے سے صحابہ نے، نبی نے اپنی ثابت قدمی ثابت کی۔ چلیے پیارے بچوں، اس سبق کی مشق کی طرف بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے اس سبق کی مشق کے اندر ہے مختصر جواب دیں۔ اعلان نبوت سے پہلے اہل مکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مقام دیتے تھے؟ پیارے بچوں، میں آپ کو یہاں بتاتا جاؤں گا، آپ اپنی نوٹ بک میں لکھتے جائیں گے اور کچھ سوالوں کے جواب آپ خود کتاب میں سے ڈھونڈ کے اپنی نوٹ بک میں لکھیں گے۔ اہل نبوت سے پہلے اہل مکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مقام دیتے تھے؟ پیارے بچوں، صادق اور امین کا۔ جی ہاں، بالکل۔ آگے بڑھتے ہیں۔ قریش حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف کیوں ہو گئے تھے؟ پیارے بچوں، اس سوال کا جواب آپ کتاب میں سے ڈھونڈ کر خود لکھیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ قریش کی مخالفت کے 2 اسباب بیان کریں۔ پیارے بچوں، اس سبق کے اندر بتایا گیا ہے کہ وہ کون سے اسباب تھے جن کی وجہ سے وہ اسلام کی مخالفت کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب ابو طالب کو کیا جواب دیا؟ پیارے بچوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ خدا کی قسم اگر یہ میرے ایک ہاتھ پہ چاند اور دوسرے ہاتھ پہ سورج بھی رکھ دیں تب بھی میں تبلیغ کرنا نہیں چھوڑوں گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ بن اراد ظلم و ستم کس طرح برداشت کرتے تھے؟ پیارے بچوں، کتاب میں بتایا گیا ہے۔ ہم نے اس سبق میں پڑھا اور سیکھا کہ ان پہ کس طرح کے ظلم و ستم کیے جاتے تھے، تو وہ آپ نے اپنی نوٹ بک میں یہاں لکھنا ہے اس سوال کے جواب میں۔ پیارے بچوں، آج کے سبق میں اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے سبق کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔